दोस्तों, मेरे एक भाई ने मुझसे बड़ा ही दिलचस्प और अहम सवाल पूछा है। वो लिखते हैं कि भाई, आजकल मच्छर और मक्खियाँ बहुत ज़्यादा हो गई हैं और जैसे ही हम नमाज के लिए खड़े होते हैं ये हमें तंग करना शुरू कर देते हैं। अब मेरा सवाल ये है कि क्या नमाज के दौरान अगर हम 3 बार खारिश करें तो क्या वाकई हमारी नमाज टूट जाएगी? क्योंकि मच्छरों की वजह से बार बार हाथ उठाना पड़ता है। बराहे करम हमारी रहनुमाई फरमाएं। तो मेरे प्यारे भाई, आपके सवाल पूछने का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। ये सिर्फ आपका नहीं बल्कि आजकल हर दूसरे नमाजी का मसला है। हम सब मुसल्ले पर खड़े होकर इसी कशमकश में होते हैं कि एक तरफ अल्लाह का खौफ है और दूसरी तरफ उस मच्छर की तकलीफ। अक्सर तो हम इस डर से मच्छर को काटने देते हैं कि कहीं हमारी नमाज ही ज़ाया ना हो जाए, और इस चक्कर में हमारा पूरा ध्यान नमाज से हटकर उस मच्छर की बिनबिनाहट पर चला जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारी इस परेशानी की सबसे बड़ी वजह वो अधूरी मालूमात है जो हमने बचपन से सुनी हुई है। हमें बस इतना बता दिया गया कि 3 बार हाथ हिलाया तो नमाज गई, मगर हकीकत इसके बिल्कुल मुख्तलिफ और बहुत आसान है। आज मैं आपको कुरान और हदीस की रोशनी में वो असल बात बताऊंगा कि वो कौन सी हद है जहां तक आपको हाथ हिलाने की इजाज़त है, और वो कौन सा पॉइंट है जहां आपकी एक छोटी सी हरकत आपकी पूरी नमाज को ख़त्म कर सकती है। आगे चलकर मैं आपको एक ऐसी खुफिया ट्रिक भी बताऊंगा जो मुसल्ले पर मच्छरों से निमटने के लिए बेहतरीन है, जिससे आपकी नमाज भी नहीं टूटेगी और आपका सुकून भी बर्बाद नहीं होगा। लेकिन इससे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो 3 बार वाला कानून असल में है क्या। क्या ये पूरी नमाज के लिए है या सिर्फ एक सजदे या रकू के लिए? दोस्तों, ये वो नुक्ता है जहां 90% लोग गलती कर जाते हैं। देखें भाइयों, ये मसला जितना सादा नज़र आता है, इसके पीछे छुपी शरई बारीकियां उतनी ही अहम है। मैंने इस पूरी मुश्किल को हल करने के लिए इसे 5 बड़े और बहुत ही अहम पॉइंट्स में तकसीम किया है, और मैं आपको ये पहले ही बता दूं कि ये पांचों पॉइंट्स एक दूसरे से जंजीर की तरह जुड़े हुए हैं। अगर आपने एक भी नुक्ता मिस कर दिया तो शायद आप मुसल्ले पर वो गलती कर बैठें जो आपकी पूरी नमाज को ज़ाया कर दे। दोस्तों, पहला पॉइंट, इसमें हम ये जानेंगे कि वो कौन सी हरकत है जो मच्छर भगाते वक्त नमाज के अंदर गिनी जाती है और कौन सी नमाज से बाहर। दूसरा पॉइंट ये है कि हम इस 3 बार वाले कानून की असलियत खोलेंगे कि क्या ये वाकई पूरी नमाज के लिए है। तीसरा पॉइंट, यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि एक हाथ और 2 हाथों के इस्तेमाल से आपकी नमाज पर क्या फ़र्क पड़ता है। चौथा पॉइंट, ये सबसे अहम है, इसमें मैं आपको वो खुफिया तरीका सिखाऊंगा कि मच्छर भी उड़ जाएगा और आपका हाथ भी हरकत में नहीं आएगा। पांचवा पॉइंट, और आखिर में हम ये देखेंगे कि वो कौन सी मजबूरी है जहां नमाज तोड़ना आप पर लाजिम हो जाता है। याद रखें, मुसल्ले पर की गई एक छोटी सी नादानी आपकी मेहनत को अकारत कर सकती है। इसलिए मेरे साथ इस सफ़र में आखिर तक रहिएगा ताकि आज के बाद आपकी नमाज मच्छरों या मक्खियों की वजह से कभी ख़राब ना हो। पॉइंट नंबर 1, वो हरकत जो नमाज के अंदर है और जो बाहर है। तो भाइयों, सबसे पहले तो ये समझ लें कि नमाज में हरकत करना या मच्छर को भगाना कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि बस आपने हल्का सा हाथ हिलाया और नमाज ख़त्म हो गई। यहाँ एक बहुत ही बारीक और समझने वाली बात है, जिसे अगर आपने समझ लिया तो आपकी आधी टेंशन तो यहीं ख़त्म हो जाएगी। देखें दोस्तों, नमाज में 2 तरह की हरकतें होती हैं। एक वो जिसे हम छोटी हरकत कहते हैं और एक वो जिसे बड़ी हरकत कहा जाता है। अब आप कहेंगे कि भाई, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी हरकत छोटी है या बड़ी? तो इसका बहुत ही आसान हल ये है। फ़र्ज़ करें आप नमाज पढ़ रहे हैं और दूर से कोई बंदा आपको देख रहा है। अगर आप मच्छर को भगाने के लिए इस तरह हाथ हिलाते हैं कि दूर खड़े बंदे को शक पड़ जाए कि यार, ये बंदा नमाज पढ़ रहा है या कुछ और कर रहा है, तो समझ लें कि ये बड़ी हरकत है और इससे आपकी नमाज पक्की टूट जाएगी। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है। अगर आप मच्छर को इस तरह हटाते हैं कि दूर खड़े बंदे को पता है कि आप नमाज ही पढ़ रहे हैं, बस आपने हल्का सा हाथ से इशारा किया या थोड़ी सी खारिश कर ली, तो ये छोटी हरकत है और इससे आपकी नमाज को कुछ नहीं होता। अब आपके जहन में एक सवाल आ रहा होगा कि भाई, ये छोटा हाथ हिलाना आखिर कितनी बार जायज़ है? क्या हम पूरी नमाज में बार बार ऐसा कर सकते हैं?
यहीं पर वो सबसे बड़ी गलत फहमी पैदा होती है जो हमारे मुल्क में फैली हुई है। भाइयों याद रखें, नमाज अल्लाह के सामने खड़े होने का नाम है। अब मच्छर तो मच्छर है, वो तो काटेगा, लेकिन इस्लाम इतना सख्त नहीं है कि वो आपको तकलीफ में देखकर भी कहे कि बस हिलना नहीं है। असली बात यह है कि आपने कोशिश करनी है कि जितना हो सके हाथ ना उठाना पड़े। अगर मच्छर सिर्फ बैठने से तंग कर रहा है तो थोड़ा सा जिस्म हिलाकर उसे उड़ा दें, लेकिन अगर वो काट रहा है तो हाथ उठाकर उसे हटा दें, मगर ऐसे कि जैसे आपका हाथ मुसल्ले से चिपका हुआ हो और सिर्फ ज़रूरत के लिए थोड़ा सा ऊपर उठा है। अगर आपने बार बार हाथ ऐसे हिलाया जैसे आप मच्छर के पीछे भाग रहे हैं तो फिर वो बड़ी हरकत बन जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि वो 3 बार वाली हद क्या है, क्या वो इस पहले पॉइंट से जुड़ी हुई है? तो जी हाँ दोस्तों, और वो हकीकत इतनी चौंका देने वाली है कि आप हैरान रह जाएंगे। लेकिन ठहरिए, दूसरे पॉइंट पर जाने से पहले एक बात कान खोलकर सुन लें। अगर आपने ये समझ लिया कि हाँ थोड़ा बहुत हिलने से कुछ नहीं होता, तो कहीं आप इसका गलत फायदा तो नहीं उठाने लगेंगे, क्योंकि एक ऐसी हद है जहां पहुंचकर मच्छर तो उड़ जाएगा मगर आपकी नमाज का सवाब भी उड़ जाएगा। वो हकीकत क्या है? चलिए अब दूसरे पॉइंट में इस 3 बार वाले कानून का पोस्टमार्टम करते हैं। पॉइंट नंबर 2, 3 बार खारिश वाले कानून का सच। दोस्तों अब आते हैं उस सबसे बड़े सवाल की तरफ जिसने लाखों नमाजियों को शक में डाला हुआ है। वो सवाल ये है कि क्या वाकई अगर हमने नमाज में 3 बार हाथ उठाकर मच्छर उड़ाया या खारिश की तो हमारी नमाज टूट जाएगी? भाइयों आपने अक्सर बुजुर्गों से सुना होगा कि बेटा बस 2 बार की इजाज़त है, तीसरी बार हाथ हिलाया तो नमाज गई। लेकिन आज मैं आपको वो बात बताने जा रहा हूँ जो शायद आपके लिए बिल्कुल नई हो। हकीकत यह है कि ये 3 बार वाला हिसाब पूरी नमाज के लिए नहीं है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई अगर ये पूरी नमाज के लिए नहीं है तो फिर क्या हम जितनी बार चाहें हाथ हिला सकते हैं? बिल्कुल नहीं। देखें, इस्लाम ने हमें जो तरीका बताया है ना, वो बहुत मंतकी है। ये 3 बार वाली हद सिर्फ एक रुकन के लिए है। अब रुकन का मतलब क्या है, आसान लफ्जों में समझें। जब आप खड़े हैं यानी कयाम में तो वो एक रुकन है, जब आप रुकू में गए तो वो दूसरा रुकन है, जब आप सजदे में गए तो वो तीसरा रुकन है। दोस्तों कानून ये है कि अगर आपने सिर्फ खड़े होने की हालत में मुसलसल 3 बार हाथ उठाया और नीचे लाए तो नमाज टूटेगी, लेकिन अगर आपने एक बार खड़े होकर खारिश की, फिर हाथ नीचे ले आए, फिर रुकू में गए और वहां मच्छर लड़ा तो वहां आपने दोबारा हाथ उठा लिया, तो इससे आपकी नमाज नहीं टूटेगी। भाइयों इसे ज़रा और गहराई से समझें ताकि कल को आप मुसल्ले पर परेशान ना हो। फुकाहा फरमाते हैं कि ये 3 बार भी तब गिना जाएगा जब आप हाथ मुसल्ले से उठाकर ऊपर लाएं, खारिश करें और हाथ वापस अपनी जगह यानी नाफ के नीचे या सीने पर ले जाएं। अगर आपने एक ही बार हाथ उठाया और उस हाथ से वहीं के वहीं 3-4 बार मच्छर को भगाया या खारिश की तो वो सिर्फ एक बार ही गिना जाएगा। दोस्तों कितनी बड़ी आसानी है ना। हम ख्वाम-ख्वाह ये समझते थे कि अगर पूरी नमाज में कहीं भी 3 बार हाथ हिल गया तो नमाज गई, हालांकि ऐसा नहीं है। दोस्तों अब ईमानदारी से बताएं, क्या आपको इससे पहले ये बात मालूम थी? कमेंट्स में हाँ या नहीं लिखकर ज़रूर बताएं ताकि मुझे पता चले कि मेरे कितने भाई इस गलत फहमी का शिकार थे। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा खतरा भी छुपा हुआ है। कहीं ऐसा ना हो कि आप ये सुनकर नमाज में बार बार हाथ हिलाना शुरू कर दें, क्योंकि याद रखें अगर आपने 3 बार हाथ इतनी तेजी से हिलाया कि देखने वाले को लगे कि आप मच्छर से कबड्डी खेल रहे हैं तो फिर रुकन वाला कानून भी आपको नहीं बचा सकेगा। मगर रुकें, अभी तो आपने सिर्फ गिनती समझी है। असल खेल तो इस बात में है कि आप हाथ कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या एक हाथ से मच्छर भगाना और दोनों हाथों से मच्छर भगाना बराबर है, या यहाँ भी कोई ऐसी पाबंदी है जो आपकी नमाज को 1 सेकंड में ख़त्म कर सकती है? दोस्तों तीसरा पॉइंट इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक और अहम है, क्योंकि यहाँ आपकी एक छोटी सी नादानी आपके मुसल्ले को खेल का मैदान बना सकती है। चलिए देखते हैं कि एक हाथ और 2 हाथों का क्या चक्कर है। पॉइंट नंबर 3, एक हाथ या 2 हाथ, वो गलती जो नमाज फ़ौरन ख़त्म कर देती है। अब भाइयों ज़रा दिल थाम कर ये बात सुने, क्योंकि ये वो मकाम है जहाँ बड़े बड़े नमाजी अनजाने में ठोकर खा जाते हैं। हमने अभी 3 बार वाली गिनती तो समझ ली,
لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری یہ جاننا ہے کہ آپ وہ خارش یا مچھر بھگانے کا کام کتنے ہاتھوں سے کر رہے ہیں۔ دیکھیں دوستو، نماز میں اللہ کے سامنے عاجزی سے کھڑا ہونا فرض ہے۔ اب قانون کو بالکل سادہ لفظوں میں سمجھیں۔ اگر آپ کو مچھر کاٹ رہا ہے اور آپ نے ایک ہاتھ استعمال کیا، یعنی صرف سیدھا ہاتھ یا صرف الٹا ہاتھ، تو اس میں گنجائش موجود ہے، جیسا کہ میں نے پہلے پوائنٹس میں بتایا۔ لیکن اگر آپ نے مچھر کو مارنے یا خارش کرنے کے لیے اپنے دونوں ہاتھ ایک ساتھ اٹھا لیے تو بھائیو، یہاں گنتی کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ کی نماز وہیں کے وہیں ختم ہو جائے گی۔ جی ہاں، چاہے آپ نے پوری نماز میں پہلی بار ہی ہاتھ کیوں نہ اٹھایا ہو، اگر دونوں ہاتھ ایک ساتھ مصلے سے ہٹ گئے اور آپ کے جسم کے کسی حصے پر خارش کرنے یا مچھر مارنے میں لگ گئے تو اسے اسلام میں بڑی حرکت مانا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دور سے دیکھنے والا کوئی بھی بندہ یہ کبھی نہیں کہے گا کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، بلکہ اسے یہی لگے گا کہ آپ کسی کام میں مصروف ہیں۔ اسے ایک مثال سے سمجھیں۔ فرض کریں آپ کے سر پر ٹوپی ہے اور وہ گرنے لگی ہے، یا مچھر آپ کے ماتھے پر بیٹھا ہے۔ اگر آپ ایک ہاتھ سے ٹوپی سیدھی کرتے ہیں یا مچھر ہٹاتے ہیں تو یہ عمل قلیل ہے، یعنی چھوٹی حرکت۔ لیکن اگر آپ نے دونوں ہاتھوں سے ٹوپی پکڑی یا دونوں ہاتھوں سے مچھر کو تالی مار کر مارنے کی کوشش کی تو آپ کی نماز کا ٹوٹنا یقینی ہے۔ یاد رکھیں، نماز میں دونوں ہاتھوں کا ایک ساتھ استعمال کرنا اللہ کے دربار کے آداب کے خلاف ہے، اور یہ نماز کو فاسد یعنی ختم کر دیتا ہے۔ اب آپ خود سوچیں، ہم کتنی بار مصلے پر کھڑے ہو کر اپنے کپڑے ٹھیک کرنے کے لیے یا مچھروں سے بچنے کے لیے دونوں ہاتھ استعمال کر لیتے ہیں۔ اگر آپ سے بھی ماضی میں یہ غلطی ہوئی ہے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ بس آج سے یہ عہد کر لیں کہ مصلے پر آپ کے دونوں ہاتھ ایک ساتھ کبھی حرکت نہیں کریں گے۔ لیکن بھائیو، یہاں ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، اگر ہاتھ نہیں ہلانا اور مچھر بھی نہیں مارنا تو پھر وہ جادوئی طریقہ کیا ہے جس سے مچھر بھی بھاگ جائے اور ہاتھ بھی نہ ہلانا پڑے؟ جی ہاں، اب ہم اس ویڈیو کے سب سے دلچسپ حصے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ چوتھے پوائنٹ میں آپ کو وہ خفیہ ٹرک بتاؤں گا جو پرانے دور کے بزرگ استعمال کرتے تھے تاکہ ان کی نماز میں مچھر رکاوٹ نہ بنے۔ یہ طریقہ اتنا آسان ہے کہ آپ سن کر دنگ رہ جائیں گے اور آپ کی نماز میں خشوع اور خضوع بھی برقرار رہے گا۔ چلیے اس خفیہ طریقے کو جاننے کے لیے چوتھے پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 4، مچھر بھگانے کا وہ خفیہ طریقہ جس سے نماز نہیں ٹوٹتی۔ اب بھائیو، وہ گھڑی آ گئی ہے جس کا آپ سب کو انتظار تھا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی آپ نے اتنی پابندیاں تو بتا دیں، اب وہ حل بھی بتا دیں کہ مچھر بھی اڑ جائے اور ہماری نماز پر آنچ بھی نہ آئے۔ تو سنیں، ہمارے بڑے بزرگ اور اللہ والے ایک ایسا طریقہ استعمال کرتے تھے کہ مچھر ان کے قریب بھی آتا تھا تو وہ بغیر ہاتھ ہلائے اسے بھگا دیتے تھے۔ وہ طریقہ کیا ہے؟ وہ طریقہ ہے جسم کی ہلکی تھر تھراہٹ۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ کیا بات ہوئی؟ تو ذرا غور سے سنیں، اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جتنا ہو سکے ہاتھ پاؤں کو ساکن رکھیں، یعنی ہلنے نہ دیں۔ اگر مچھر آپ کے ہاتھ پر یا چہرے پر آ کر بیٹھ گیا ہے تو ہاتھ اٹھانے سے پہلے کوشش کریں کہ اپنے جسم کے اس حصے کو ہلکی سی جنبش دیں، یعنی ہلکا سا اسے ہلا دیں۔ مثلاً اگر گال پر مچھر ہے تو منہ کے پٹھوں کو تھوڑا سا سکیڑیں یا ہلائیں۔ اگر ہاتھ پر ہے تو انگلیوں کو وہیں جڑے جڑے تھوڑا سا تھر تھرا دیں۔ اس چھوٹی سی حرکت سے مچھر کو لگتا ہے کہ زمین ہل رہی ہے اور وہ فوراً اڑ جاتا ہے۔ اس طریقے کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ دور سے دیکھنے والے کو بالکل پتہ نہیں چلے گا کہ آپ نے کوئی حرکت کی ہے۔ آپ کا ہاتھ اپنی جگہ پر بندھا رہتا ہے، آپ کی نماز کی حالت برقرار رہتی ہے، اور وہ مچھر جو آپ کا خون پینے آیا تھا وہ بھی ناکام ہو کر لوٹ جاتا ہے۔ یاد رکھیں، ہاتھ اٹھانا آخری حل ہونا چاہیے۔ پہلا حل یہی ہے کہ آپ بغیر ہاتھ ہلائے مچھر کو ڈسٹرب کر دیں۔ اس سے آپ کا خشوع اور خضوع یعنی نماز میں دل لگنا بھی متاثر نہیں ہوتا اور اللہ کے دربار میں آپ کی حاضری بھی پوری رہتی ہے۔ دوستو، آج میں آپ سب کو ایک چھوٹا سا چیلنج دیتا ہوں۔ اگلی بار جب آپ مصلے پر کھڑے ہوں اور کوئی مچھر یا مکھی تنگ کرے تو فوراً ہاتھ مت اٹھائیے گا، بلکہ اس تھر تھراہٹ والے طریقے کو آزما کر دیکھیے گا۔ آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ کتنا کام کرتا ہے۔ اور ہاں، کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ نے کبھی پہلے یہ طریقہ آزمایا ہے یا آپ ہمیشہ تالی مار کر مچھر مارنے کی کوشش کرتے ہیں۔
لیکن بھائیوں اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا موقع آ جائے جہاں مچھر کی جگہ کوئی زہریلا بچھو یا سانپ مسلح پر آ جائے، یا مچھر اتنی بری طرح کاٹے کہ آپ کی برداشت ختم ہو جائے۔ ایسی صورتحال میں کیا اسلام پھر بھی کہتا ہے کہ نماز پڑھتے رہو؟ کیا نماز توڑنا گناہ ہوگا یا ثواب؟ دوستو، پانچواں اور آخری پوائنٹ آپ کی جان بچانے کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ اسلام آسانی کا دین ہے، مشکل کا نہیں۔ چلیے اس آخری اور اہم ترین نقطے کو سمجھتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 5، وہ مجبوری جہاں نماز توڑنا لازم ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، ہم نے اب تک مچھروں، مکھیوں اور چھوٹی موٹی خارش کے بارے میں تو جان لیا، لیکن اب ایک ایسی صورتحال کے بارے میں بات کرتے ہیں جو کسی کے ساتھ بھی پیش آ سکتی ہے۔ فرض کریں آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور اچانک آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ مچھر نہیں بلکہ کوئی زہریلا بچھو یا سانپ آپ کے مصلی کی طرف بڑھ رہا ہے، یا خدا نخواستہ آپ کے کپڑوں میں گھس گیا ہے۔ اب ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ کیا ہاتھ باندھے کھڑے رہنا چاہیے؟ بالکل نہیں دوستو، یہاں دین اسلام ہمیں وہ خوبصورت راستہ دکھاتا ہے جو ثابت کرتا ہے کہ ہمارا مذہب کتنا آسان ہے۔ یاد رکھیں، اللہ کے نزدیک ایک انسان کی جان کی قیمت اس کی عبادت سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ اگر کوئی ایسی چیز سامنے آ جائے جس سے آپ کو یا کسی دوسرے کو شدید نقصان پہنچنے کا ڈر ہو، مثلاً آگ لگ جائے، بچہ گرنے والا ہو، یا کوئی زہریلا جانور حملہ کر دے، تو ایسی صورت میں آپ پر نماز توڑنا جائز ہی نہیں بلکہ لازم ہو جاتا ہے۔ اکثر لوگ ڈرتے ہیں کہ ہائے اللہ، ہم نے نماز توڑ دی تو گناہ ہوگا۔ بھائیو، اللہ کی زمین بہت وسیع ہے، آپ نماز دوبارہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن ضائع ہونے والی جان یا پہنچنے والا بڑا نقصان واپس نہیں آ سکتا۔ اگر مچھر یا کیڑا ایسا ہے جس کی تکلیف آپ کی برداشت سے باہر ہو گئی ہے اور آپ کا دھیان اللہ سے ہٹ کر صرف اس تکلیف کی طرف چلا گیا ہے، تو ایسی حالت میں بھی زبردستی نماز کو کھینچنے سے بہتر ہے کہ آپ سلام پھیر دیں، اس رکاوٹ کو دور کریں اور پھر نئے سرے سے پوری توجہ کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے، وہ بہت غفور و رحیم ہے۔ تو دوستو، آج ہم نے کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا کہ دین میں تنگی نہیں ہے، مچھر کو ایک ہاتھ سے اڑانا نماز نہیں توڑتا، لیکن مصلی پر کبڈی کھیلنا نماز ضائع کر دیتا ہے۔ کوشش کریں کہ نماز میں خشوع پیدا کریں، مچھروں سے پہلے ہی بچاؤ کا انتظام کریں، لیکن اگر وہ پھر بھی آ جائیں تو ان 5 طریقوں پر عمل کریں جو میں نے آج آپ کو بتائے ہیں۔ اللہ پاک ہماری نمازوں کو اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ اگر آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہے تو اس صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان غلط فہمیوں سے نکل سکیں، اور ہاں، کامنٹس میں سبحان اللہ ضرور لکھیے گا تاکہ مجھے پتا چلے کہ آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہیں۔ ملتے ہیں اگلی انٹرسٹنگ اور جاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔